السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا حبیب اللہ آج دروازہ کھلا دیکھ کے میں خانے کا آج دروازہ کھلا دیکھ کے میں خانے کا آج دروازہ کھلا دیکھ کے میں خانے کا ذرا مہربانی جی ایک دو شعر پڑھنا آج دروازہ کھلا دیکھ کے میں خانے کا دل دھڑکنے لگا دل دھڑکنے لگا داتا تیرے دیوانے کا دل دھڑکنے لگا داتا تیرے دیوانے کا آ گئے آج زمانے میں زمانے والے روح خوابیدہ ہستی کو جگانے والے جس کا کوئی نہ ہو غم خوار زمانے بھر میں ایسے نادار کو سینے سے لگانے والے اور یہ نسبت میری ایک نسبت لافانی ہے یہ شعر آپ شکر کبھی نہیں سننے کے لیے ملیں گے یہ نسبت میری نسبت ایک نسبت لافانی ہے یہی نسبت میری ایک نسبت لافانی ہے کہ دل آوا گدائے شہ جیلانی ہے دل آوارا یہی نسبت میری ایک نسبت لافانی ہے دل آوارا گدائے شہ جیلانی ہے خادم جیڑا غوث جلیدہ انہوں کوئی وگاڑ نہیں سکتا تے نام لیوا جیڑا ہند ولیدہ انہوں کوئی پچھاڑ نہیں سکتا تے آزم جس تن عشق نبیدہ انہوں دوزخ ساڑ نہیں سکتا ایسے نادار کو سینے سے لگانے والے ایسے نادار کو یا آخری بات کہ جب قیامت کا منظر ہوگا شہنشاہ انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے انبیاء علیہ السلام بھی آئیں گے انبیاء علیہ السلام آئیں گے لوگ ان کی طرف بڑھیں گے ان کی طرف بڑھیں گے ادھر آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہوں گے پیچھے پیچھے صحابہ کرام کی جماعت ہوگی حضرت داتا گنج بخش اولیاء ہوں گے خواجہ نظام الدین اولیاء ہوں گے حضرت نوشہ گنج بخش ہوں گے حضرت حضرت اعظم پاکستان ہوں گے ادھر بھی انبیاء آ رہے ہوں گے ان کی بھی امتیں آ رہی ہوں گی ادھر سرکار تشریف لا رہے ہیں ان کے بھی امتی کیا ولی بھی ان کے ساتھ ہیں جب دوسری امتوں والے اپنے انبیاء سے عرض کریں گے کہ ہمارے لیے کچھ سفارش فرمائیں آپ میرے لیے آپ ہمارے لیے کچھ مانگیں وہ کہیں گے ہمارے آج بس کی بات
आज हम कुछ नहीं करते, आप तो कैमरों की तरफ देख रहे हो, टोपी वाले भाई इधर देखें, देखो कितना असली मंजर है। जब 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 वो अर्ज करेंगे तो आप फरमाएंगे कि हाँ, हम दूसरे अंबिया कहेंगे किसी और के पास जाओ, इज़हबू इला गैरी कहेंगे तो वो कहेंगे किधर जाएंगे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम जो है जब उनके ऊपर पड़ेगी तो वो कहेंगे परेशान ना हो जाओ, वो दूसरी उम्मतों को फरमाएंगे, मूसा अलैहि सलाम की उम्मत को फरमाएंगे, ईसा अलैहि सलाम की उम्मत को फरमाएंगे, सारी उम्मतों को फरमाएंगे। आप फरमाएंगे घबराओ नहीं, अगर तुम्हारी कोई बात नहीं सुनता तो आ मोहम्मद मुस्तफा के दरवाजे पे आ। सुभान अल्लाह, क्या समझे तुम, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, फरमाएंगे बस यही बात, जब देखेंगे आपकी ये हालत आप फरमाएंगे आप मेरे पास आ जाओ, जब सरकार फरमाएंगे मेरे पास आ जाओ तो क्या होगा, अल्लाह भी देख रहा है कि इधर अंबिया है उनके हैं, इधर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा तशरीफ ला रहे हैं, मेरे महबूब दुहा के चेहरे वाले आ रहे हैं, माजा के काजल वाले आ रहे हैं, अलम नशरा के सीने वाले आ रहे हैं, तो अल्लाह फरमाएगा दुहा के चेहरे वाले जब तुमने आवाज तुमने दे दी है इसकी लाज आज मैं यहां मैदान के अमत में रख के दिखा दूं। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है ना, खाम खा कर कुछ ने कभी अपनी तरफ से बात किया नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है कि अल्लाह फरमाएगा कमली वाले तुम सजदे में सर रख लो, आज जो तुम मांगोगे मैं अता फरमा दूंगा, आज जो तुम लोगे मैं अता फरमा दूंगा। तो यानी सरकारे दो आलम इमाम अंबिया शबे सरक दुल्हा शहनशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईसा अलैहि सलातो व सलाम के नबी मूसा अलैहि सलातो व सलाम के नबी जू बशारश निगाह मूसा करत अंबिया निगाह जू निगाहश जू निगाहश मूसा कर्द तू बेशानश निगाह मूसा कर्द शुदन आज उम्मतश तबन्ना कर्द। हजरत मूसा अलैहि सलाम जब ये क्या नाम है शान देखेंगे वो कहेंगे या अल्लाह तू काश मुझे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना देता, मुझे बेशक नबी उम्मती बना देता। तो बहरहाल ये सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान व अजमत है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जिस उसको सीने जिसका कोई ना हो गम माशाल्लाह बाबा जी, ऐसे दार को सीने से लगाने हजरत, ये उस दौर के नाथ खाने मुबशर साहब हसाने पाकिस्तान मेहरान अलहाज मोहम्मद आजम चिश्ती साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह उस दौर के नाथ खाने बुजुर्ग, उनकी आवाज से महसूस हो रहा था दरमियान में थोड़ा थोड़ा सा जी, तो खुदा नजी शादोबाद रखे। मैं इंशाल्लाह इख्तिसार से काम लेते हुए हसन पाकिस्तान अलहाज मोहम्मद आजम चिश्ती साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह मुबशर साहब आप लिखते हैं कि किसे दे सिर ते ताज हुकूमत, तुसी बुलंद आवाज ना कहना सुभान अल्लाह, तवज्जो मेरे नाल करनी जरा, सारियां दी वीडियो बनेगी, आशिकाने मदीना दी वीडियो बनेगी, बाबा से बुलंद कहना जरा सुभान अल्लाह। हसन पाकिस्तान फरमाते ने मेहरान के किसे दे सिर ते ताज हुकूमत, किसे हुक्म चलाउणा सिखिया, किसे हुक्म चलाउणा सिखिया और किसे दे सिर ते दस्तार इमामत, किसे इलम पढ़ाउणा सिखिया और किसे ने पहनिया फकर दा चोला, फकर दा चोला, किसे जोहद कमाउणा सिखिया, आजम वेख मुकद्दर साडा असा मुर्शद बनाउणा सिखिया, आजम वेख दुनिया नहीं पूरिया होंदिया थोड़ा जद तिकर मेरा इश्क सलामत मैं क्यों होर किसे नाल जोड़ा, आजम इश्क दा काफर थीवा जे मैं यार वलो मुखमोड़ा, आजम इश्क दा काफर थीवा
بھئی آزم عشق دا کافر تھیواں جے میں یار بلو مکھنوڑا واجب الاحترام جناب محمد عبدالجبار صاحب تشریف لائیں گے اور ہم ان کے حضور گلہائے عقیدت پیش کریں گے جناب محمد عبدالجبار صاحب تمامی حضرات درود شریف باواز بلند پڑھ لو صلی اللہ درود پاک کو آہستہ نہیں باواز بلند پڑھیں عادت سمجھ کر نہیں بلکہ عبادت سمجھ کر قرض سمجھ کر نہیں بلکہ فرض سمجھ کر حضور کی بارگاہ میں درود پاک اس انداز سے پڑھیں کہ آپ کی آواز مدینہ ٹاؤن ایکس بلاک سے ہوا میں رقص کرتی ہوئی حاجی نوشو گنج بخش سرکار کے مزار کا بوسہ لیتی ہوئی مدینہ شریف جا پہنچی بڑی محبت سے پڑھیں تمام صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کملی والیا کملی والیا نبیاں صفیان دے جیویں تو سجیا کوئی سجیا تے تیرے اُتے درود سلام پڑھ پردہ کسے مسکین دا کجیا نہیں پردہ کسے مسکین دا کجیا نہیں سارے نبی سردار تسلیم کر گئے دیکھیں جی کسے دا وجیا نہیں شہر مدینے میں بھی ویکھ لواں او نگری جتھے وسدے یار نگی تے میرے داغ پیا وچ سینے آزم میں اس خاک نو چوماں جتھے لائے قدم نبی نے یا نبی سونے مصطفیٰ سونے یا نبی سونے مصطفیٰ سونے مینوں درشے کرا یا نبی سونے مصطفیٰ سونے مینوں درشے کرا اپنے تے بار دا یا نبی سونے مصطفیٰ سونے یا نبی سونے مصطفیٰ سونے اپنے دے بار دا سبز گنبد دی چھاں تھلے بیٹھا رہا
सबज गुंबदी चां थले बैठा रवा नाम जपदा रवा अपने गम खार दा सबज गुंबदी चां थले बैठा रवा नाम जपदा रवा अपने गम खार दा मैं नकम्मा नकारा उनर कोल नहीं तेरे ना तो सिवा कुछ मेरे कोल नहीं चाहे सिद्दी कुफारों की उस्मान अली चाहे सिद्दी कुफारों की उस्मान अली मैनू सदका तू दे दे किसे यार दा मैं नकम्मा नकारा हुनर कोल नहीं तेरे ना तो सिवा कुछ मेरे कोल नहीं अर्ज मेरी सुनी देर हुन ना करी अर्ज मेरी सुनी देर हुन ना करी मान रख ले शाहे से गुनगार दा आ भी जाय अरबिया डोलिया आ भी जाय अरबिया डोलिया हिजर तेरे चितन मन शाह रोलिया हिजर तेरे चितन मन शाह रोलिया अर्ज मेरी सुनी देर हुन ना करी अर्ज मेरी सुनी देर हुन ना करी मान रख ले शाहे से गुलजार दा आका इकबाल ते कर दो नजरे करम आका इकबाल ते कर दो नजरे करम परमियातियां दा तिरख ले शर्म असी मंगते तेरे नात खां तेरे असी मंगते तेरे नात खां तेरे तू मुहाफिज रही ऐसी गुलजार दा असी मंगते तेरे नात खां तेरे तू मुहाफिज रही ऐसी गुलजार दा या नबी सोने आ मुस्तफा सोने आ मैनू दर्शन कराए अपने दरबार दा